अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो अभी हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन भी दबा दें ताकि नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मन जा बिल हसनती फलहु अशरु अमसालिहा। अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान मजीद फुरकान हमीद के अंदर फरमाते हैं कि अगर आप किसी के साथ नेकी करेंगे तो हम उसका बदला आपको 10 गुना अता करेंगे। अब ये नेकी के कई तरीके होते हैं। एक तरीका तो ये है कि इंसान किसी ज़रूरतमंद के साथ नेकी करे, ये भी बहुत अच्छी बात है। और एक तरीका ये है कि इंसान किसी रिश्तेदार के साथ कोई नेकी करे, ये भी बहुत अच्छी बात है। इसी तरह इंसान अपने किसी दोस्त के साथ कोई नेकी वाला मामला करे, ये भी बहुत अच्छा पहलू है। इसी तरह एक इंसान जब किसी ऐसे इंसान के साथ नेकी करे जिसने उसके साथ नेकी की हो, हल जज़ाउल इहसानी इल्लल इहसान, के नेकी का बदला नेकी से दे, ये तो उसके ऊपर वाजिब है कि किसी ने अच्छाई की तो उसका बदला अच्छाई के साथ दिया जाए। अगर किसी ने बुराई की तो उसका बदला उतनी बुराई के साथ देना जायज़ है। लेकिन उस वक़्त इंसान किसी के साथ नेकी करे, किसी के साथ अच्छाई करे और उस बंदे के साथ करे जिसने उसके साथ बुराई की, जिसने उसके साथ इंतकाम का मामला किया, ज़्यादती की, ये बहुत बड़े अजर वाला मामला है और ये करना बहुत मुश्किल है। बहुत ही कम लोग ऐसे हैं कि जो इस हाल में किसी के साथ नेकी करते हैं। अगर उनके पास कोई ताकत हो, कोई बहुत बड़ा ओहदा हो या इसी तरह वो बहुत बड़े मालदार हों, फिर तो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। क्योंकि ऐसे लोग जिनके पास बहुत ज़्यादा ताकत हो या उनके पास हद से ज़्यादा माल आ गया हो या उनके पास उनसे बड़ा ओहदा हो, फिर वो हज़म नहीं होता, बर्दाश्त नहीं होता, उसके साथ वो जुल्म करते हैं, ज़्यादती करते हैं। अगर कोई उनके साथ छोटी मोटी कोई ऐसी हरकत ही कर दे या ऐसी कोई गलती कर ले तो वो उनके लिए नाकाबिल बर्दाश्त होती है। अब इस ज़माने के अंदर जब उसके पास उरूज हो और वो किसी के साथ नेकी करे, ये बहुत बड़ी भलाई का मामला है और एक बहुत बड़े ज़र्फ़ की बात है। मैं एक जगह पढ़ रहा था कि एक आदमी जंगल के अंदर सफ़र कर रहा था और उसके पास एक गधा था जिस पर सामान लदा हुआ था। सफ़र करते हुए एक ऐसी जगह आ गई जहां पर कीचड़ था और वो गधा उस कीचड़ के अंदर फंस गया। अब हालात भी ऐसे थे, मौसम सर्द है, ऊपर से बारिश है, सर्दियां बड़े गज़ब की हैं, हवा बड़ी तेज चल रही है, गधा वहां फंसा हुआ है, गुर्बत, तंग दस्ती उनकी जिंदगी का जेवर है। अब इन हालात के अंदर उस इंसान ने, उस गरीब आदमी ने उस गधे को भी गालियां देना शुरू कर दी। फिर उस गधे से लेकर गालियां देते हुए बादशाह तक उसने हर एक को खूब बुरा भला कहा, खूब गालियां दी, दिल खोल के उन्हें बुरा भला कहते हुए ऊल फूल बक रहा था और गुस्से से, गजब से उसके मुंह से झाग आ रही थी। तो इन हालात के अंदर, इस कैफियत के अंदर इत्तफाकन बादशाह का भी वहां से गुजर होने लगा। जब उसका काफिला करीब आया तो उन लोगों ने सुना कि एक आदमी है और बहुत ज्यादा बादशाह को गालियां दे रहा है, बुरा भला कह रहा है। बादशाह ने वहां पर अहले काफिला से मशवरा किया, लश्कर वालों से बातचीत की कि आप सुन रहे हैं कि यह बंदा किस अंदाज से मुझे गालियां दे रहा है, हालांकि मेरा इसमें कोई कसूर नहीं है, मैंने इसे कुछ नहीं कहा, मैंने कोई तकलीफ नहीं दी, मैंने इसके लिए कोई
مشکل پیدا نہیں کی، لیکن یہ غصے کے اندر، ان حالات کے اندر مجھے ہی گالیوں پہ گالیاں دیے جا رہا ہے، تو آپ اس کے بارے میں کیا مشورہ دیتے ہیں؟ ایک لشکری وزیر کھڑا ہوا، وہ کہنے لگا کہ بادشاہ سلامت، اس کی گردن اڑا دی جائے، یہ اس چیز کا حقدار ہے۔ بادشاہ نے اس کی بات سنی۔ دوسرا کھڑا ہو گیا، پھر آپ نے اس کی طرف متوجہ ہوئے، وہ کہنے لگا بادشاہ سلامت، اس کی گردن تو نہ اڑائی جائے بلکہ اسے جیل میں بند کر دیا جائے۔ بادشاہ نے اس کی بھی بات سنی۔ تیسرا کھڑا ہوا، وہ کہنے لگا بادشاہ سلامت، اسے جیل میں بھی بند نہ کریں، مفت کی روٹیاں نہ کھلائیں بلکہ اسے اپنے ملک سے ہی نکال دیں۔ آپ نے اس کی بھی بات سنی۔ چوتھا کھڑا ہوا، وہ کہنے لگا بادشاہ سلامت، آپ کے سامنے ہے کہ یہ انسان غریب ہے، مفلوق الحال ہے، موسم اتنا سرد ہے، ہوا اتنی تیز ہے، بارش برس رہی ہے، راستہ بڑا مشکل ہے، اب گدھا اس کا پھنسا ہوا ہے، یہ اتنی تکلیف اور مصیبت کے اندر اپنے حواس کھو بیٹھا ہے، اب یہ تو رحم کے لائق ہے، یہ مہربانی کے لائق ہے، اس کے ساتھ تو احسان کیا جائے۔ بادشاہ نے اس کی بات سنی تو حکم دیا کہ اس بندے کے ساتھ بھی احسان کیا جائے جس نے یہ اچھا مشورہ دیا، اور اس مسافر کے ساتھ بھی احسان کیا جائے۔ سب سے پہلے تو اس کا گدھا وہاں سے نکلوایا جائے، اور اس کے بعد اسے انعام کے طور پر گھوڑا عنایت کیا جائے، پھر اسے اشرفیاں دی جائیں، پھر اس کو انعامات سے نوازا جائے، اس کو بہترین کپڑے دیے جائیں۔ اسی طرح عمل کیا گیا۔ جب یہ ساری چیزیں اس کو ملی، وہ کہنے لگا کہ بادشاہ تو آپ کو ہونا چاہیے تھا، ہمارا بادشاہ پتہ نہیں کیسا ہے کہ اس کو عوام کا بھی پتہ نہیں۔ بادشاہ ہو تو ایسا ہو کہ جس کو عوام کے ساتھ محبت ہو، رحم دلی ہو، ان کے ساتھ خیال ہو، ان کی مصیبت اور تکلیف میں ان کی پریشانی کا احساس ہو۔ آپ اس لائق ہیں کہ آپ کو ہمارے ملک کا بادشاہ ہونا چاہیے۔ بادشاہ نے یہ باتیں سنی اور سن کر چل دیا، اور اس کے بعد وہاں پر کھڑے ہوئے لوگوں میں سے ایک بندے نے اسے کہا کہ آج تو نے اپنی ہلاکت کو دعوت دی، آج تو نے اپنی جان کو مروانے کی دعوت دی، آج آپ نے موت کو دعوت دی۔ یہ بادشاہ تھے، آپ نے ان کو اتنی پہلے گالیاں دی، اگر یہ بادشاہ سلامت آپ کے ساتھ مہربانی نہ کرتے، آپ کی گردن اڑا دیتے تو کیا ہوتا؟ وہ کہنے لگا بات یہ ہے کہ وہ بادشاہ تھا، اس نے اپنے ظرف کے مطابق فیصلہ کیا، اور میں جیسا انسان ہوں، میں نے اپنے ظرف کے مطابق فیصلہ کیا، میری کیفیت، میری حالت یہ تھی، اور ان کی شاہانہ سوچ یہ تھی جو انہوں نے فیصلہ کیا۔